अस्सलाम वालेकुम। आज हम बात करेंगे इंग्लिश कम्युनिकेशन स्किल्स के ऊपर कि वो चार बुनियादी स्किल्स जिनको रीडिंग, राइटिंग, लिसनिंग और स्पीकिंग के नाम से जाना जाता है, इनको किस तरह मौसर बनाया जा सकता है। इन चारों लैंग्वेज स्किल्स पे किस तरह कमांड और दस्तरस हासिल की जा सकती है कि जब आप इंग्लिश बोलें तो वो बिल्कुल फूल प्रूफ हो, आपका सेंटेंस स्ट्रक्चर ठीक हो, वो ग्रामर के एतबार से ठीक हो। जब आप उसको लिखना चाहें तो वो भी ग्रामर और स्ट्रक्चर के एतबार से बिल्कुल एरर फ्री और फुल प्रूफ हो। अक्सर वालिदैन मेरे पास तशरीफ़ लाते हैं और वो अपने बच्चों के लिए जो डिमांड करते हैं कि जी जब उनका बेटा या बेटी इंग्लिश बोले तो वो फर इंग्लिश बोले और उसमें कोई सेंटेंस स्ट्रक्चर का प्रॉब्लम ना हो, उनमें कोई ग्रामर का प्रॉब्लम ना हो और उनका रिटन कम्युनिकेशन स्किल्स हो या स्पोकन, वो बिल्कुल फुल प्रूफ और साफ शफाफ, बिल्कुल नेटिव ब्रिटिश एक्सेंट की तरह उनका बोलचाल भी हो, उनका लबो लहजा भी दुरुस्त हो और उनकी तहरीर हो या तकरीर हो, फ़नी एतबार से, तकनीकी एतबार से, फ्लुएंसी के एतबार से, प्रोनंसिएशन के एतबार से, बोल चाल और तलफ़्फ़ुज़ की अदायगी और उसके अल्फाज का चुनाव और इस्तेमाल बिल्कुल फुल प्रूफ हो। तो इसको किस तरह इंग्लिश कम्युनिकेशन स्किल्स को इन पे दस्तरस हासिल की जा सकती है और इनको किस तरह फुल प्रूफ और एरर फ्री बनाया जा सकता है। तो इसके लिए एक बड़ा आसान फार्मूला है। सबसे पहले हमने चारों जो लैंग्वेज की स्किल्स हैं वो लिसनिंग और स्पीकिंग और रीडिंग और राइटिंग, इन चारों को हमने समझना है और इनका जो आपस में इंटर रिलेशनशिप है उसको जानना बहुत ज़रूरी है। हमने ये जानना है कि सबसे पहले इनको दो क्लासिफिकेशंस में हमने जानना है कि जो लिसनिंग और स्पीकिंग है ये इनहेरेंट स्किल है। ये दोनों स्किल्स जो हैं आप पैदाइशी तौर पे, हम सब पैदाइशी तौर पे इनको साथ लेके पैदा होते हैं। इनको इनेट, इनहेरेंट या प्राइमरी स्किल्स कहा जाता है। लिसनिंग और स्पीकिंग स्किल्स के लिए बुनियादी तौर पे आपको किसी एकेडमी या किसी तरबियत गाह या स्कूल या कॉलेज यूनिवर्सिटी में दाखिला नहीं लेना पड़ता। ये सबके पास खुदादाद सलाहियत होती है और जो हम सुनते हैं वही हम बोलते हैं। इस पे बहुत सारे लिंग्विस्ट्स ने और एंथ्रोपोलॉजिस्ट ने तजुर्बात किए हैं और उन्होंने जंगल में एक बच्चे को, नौमौलूद बच्चे को वहाँ छोड़ा और उसको सिर्फ खुराक और उसके खाने पीने का बंदोबस्त किया गया, जबकि वहाँ पे कोई इंसानी आवाज़ जो है वो नहीं पहुँचाई गई। और जब वो बच्चा बड़ा हुआ तो वो जंगल के सारे जानवरों की आवाज़ें निकालता था सिवाय इंसानी आवाज़ के, चूँकि इंसानी आवाज़ उसके कानों तक पहुँची नहीं थी। इसलिए ये तजर्बे से साबित हो चुका है, ये जो बायोलॉजी ऑफ लैंग्वेज है, जो हमारी फिजियोग्नोमी है, उससे ये साबित हो गया है कि हम वही बोलते हैं जो हम सुनते हैं। हमारे कान जो हैं वो एंटेनास के तौर पे जो मैसेज रिसीव करते हैं, ब्रेन पे वो सिग्नल जाते हैं और ब्रेन उनको डीकोड करता है और डीकोड करके हमारी ज़बान तक उन मैसेजेस को भेजता है। और हमारी स्पोकन स्किल्स के लिए बहुत ज़रूरी है कि अगर हम इंग्लिश अच्छी बोलना चाहते हैं, जो भी हम ज़बान अच्छी फ्लुएंसी के साथ और उनको उनके नेटिव ब्रिटिश एक्सेंट में अगर इंग्लिश हम बोलना चाहते हैं, तो फिर हमारी सुनने की सलाहियत जो है वो बहुत उसको बेहतर होना ज़रूरी है और उसी ज़बान को उस लहजे में सुनना ज़रूरी है जिस लहजे में हम बोलना चाहते हैं। लिहाजा लिसनिंग और स्पीकिंग स्किल्स का जो इंटर रिलेशनशिप है, इन दोनों प्राइमरी स्किल्स का जो बाहमी रब्त है और जो ताल्लुक़ है वो अटूट अंग है और वो एक दूसरे के साथ ऐसे जुड़ी हुई हैं कि लिसनिंग जो है बेसिकली वो कंज्यूमिंग स्किल है, वो कंज्यूम करती है आपकी उस पावर को और जब जो आप कंज्यूम कर चुके होते हैं वही आप प्रोड्यूस करते हैं। तो लिसनिंग कंज्यूमिंग स्किल है और उसकी प्रोड्यूसिंग स्किल जो है या उसकी एक्टिव स्किल जो है वो स्पीकिंग स्किल है। तो लिसनिंग को आप पैसिव स्किल भी कह सकते हैं, आप कंज्यूमिंग स्किल भी कह सकते हैं, आप उसको प्राइमरी स्किल भी कह सकते हैं और उसकी जो आउटपुट स्किल है, जो प्रोड्यूसिंग स्किल है, जो एक्टिव स्किल है, वो स्पीकिंग स्किल है। उसके साथ जो अगली दो स्किल्स हैं जिनको हम एक्वायर्ड या सेकेंडरी स्किल्स कहते हैं, वो रीडिंग और राइटिंग है। इसके लिए आप एकेडमी में जाते हैं, इसके लिए आप तरबियत गाह में जाते हैं, इसके लिए आप ट्यूशन भी पढ़ते हैं, एकेडमीज में भी जाते हैं। आपको लिखना और पढ़ना सीखने के लिए, ये दो स्किल सीखने के लिए आपको इदारों की ज़रूरत होती है, आपको एकेडमीज और ट्यूशन सेंटर्स की ज़रूरत होती है। और यहाँ पे भी बिल्कुल बैन वही रिलेशनशिप है रीडिंग और राइटिंग का
جو لسننگ اور سپیکنگ کا آپس میں ہے. ریڈنگ جو ہے یہ کنزیومنگ سکل ہے, یہ یہاں پہ پیسو سکل ہے, یہ یہاں پہ پرائمری سکل ہے, اور اس کی جو آؤٹ پٹ یا پروڈیوسنگ سکل ہے یا اس کی جو ایکٹیو سکل ہے وہ رائٹنگ سکل ہے. ہم اگر اپنی رائٹنگ سکل کو مؤثر بنانا چاہتے ہیں, ہم یہ سمجھتے ہیں کہ ہماری تحریر میں جاذبیت آئے, روانی آئے, طاقت آئے, تو اس کے لیے ضروری ہے کہ ہم اپنی ریڈنگ سکلز کو بہتر کریں. جو ہم ریڈ کریں گے, جو ہم پڑھیں گے, جتنی مؤثر اور کوالٹی کی ہماری ریڈنگ سکلز ہوگی, ہماری رائٹنگ سکلز بھی اسی طاقت کے ساتھ اور اسی کوالٹی کی ہماری ریڈنگ سکل اگر ہوگی تو رائٹنگ سکل بھی ہماری اسی کوالٹی کی ہی ہمارے سامنے آئے گی. یہ یاد رکھنا ہے کہ یہ کبھی نہیں ہوگا کہ سارا دن ہم پنجابی سنیں, ہمارے کانوں پہ سارا دن پنجابی کے آوازیں پڑھتے رہیں اور ہم یہ توقع رکھیں کہ ہم فر انگلش بولیں گے اور ہم نیٹو برٹش بورن ایکسنٹ کو بولنا شروع کر لیں گے, جبکہ ہمارے کانوں پہ سارا دن پنجابی کی آوازیں لگتے رہیں گے. ایسا کبھی نہیں ہوگا. ہمارا المیہ یہ ہے کہ ہمارے چاروں طرف, ہمارے اطراف میں سارا دن پنجابی بولی جاتی ہے, ہم پنجابی سنتے ہیں اور خواہش ہماری یہ ہوتی ہے کہ ہم فر انگلش بولیں. ایسا کبھی نہیں ہوگا. اگر ہم چاہتے ہیں کہ ہم فر انگلش بولیں تو ہمیں انگلش ڈاکیومنٹریز دیکھنی ہے, ہمیں BBC سننا ہے, ہمیں ٹاک شوز سننے ہیں, انگلش موویز دیکھنی ہیں, ڈاکیومنٹریز دیکھنی ہے, نیشنل جیوگرافک دیکھ لیں, BBC چینل دیکھیں اور ان کے ٹاک شوز سنیں, ان کی ڈاکیومنٹریز دیکھیں, تاکہ آپ کے ایئرز کی ٹریننگ ہو اسی لب و لہجے میں. اور اس پہ ایک دلیل یہ بھی ہے, آپ نے دیکھا ہوگا آپ کے خاندان میں, دوست احباب میں جو انگلینڈ چلے جاتے ہیں, یورپ چلے جاتے ہیں اور وہاں پہ وہ پیور نیچرل برٹش ایکسنٹ میں گفتگو سنتے ہیں, ان کے چاروں طرف ان کے انگلش بولی جاتی ہے اور ان کے کان انگلش سنتے ہیں. تو جب وہ 2-4 سال بعد واپس وطن آتے ہیں اور اپنے آپ کو دوست احباب کو ملتے ہیں تو بالکل ان کا لب و لہجہ بدل گیا ہوتا ہے اور وہ بالکل نیچرل برٹش ایکسنٹ میں ان کا بول چال جو ہے وہ ڈل چکا ہوتا ہے. یہ اس پہ دلیل ہے کہ اگر آپ بھی اپنے کانوں کی, اپنی ایئرز کی ٹریننگ اور لسننگ سکلز نیچرل برٹش بورن ایکسنٹ کے ساتھ اس کی اورینٹیشن کر لیں گے تو آپ کے لیے فر انگلش بولنا کوئی بہت بڑا مسئلہ نہیں رہ جائے گا. اور اسی طرح آپ انگلش نیوز پیپرز پڑھیں, آپ کی جو ریڈنگ سکلز ہے وہ اچھی کر لیں, ریڈرز ڈائجسٹ پڑھیں, ٹائم, نیوز ویک, اکانومسٹ اگر اس کو آپ پڑھنا شروع کر لیں, کوئی تواتر کے ساتھ کوئی انگریزی اخبار پڑھنا شروع کر لیں, فکشن اچھی پڑھیں, کوالٹی کی ریڈنگ کریں, تو جو کچھ آپ پڑھیں گے اس کا جو مینیفیسٹیشن ہے, اس کا جو امپیکٹ ہے وہ آپ کی رائٹنگ سکلز پہ نمایاں طور پر نظر آنا شروع ہو جائے گا. لہٰذا ضروری امر یہ ہے کہ ہم جو 2 پیسو سکلز ہیں بظاہر ریڈنگ اور لسننگ, ان کو بہتر کر لیں تو ہماری جو ایکٹیو سکلز ہیں, جو ہمارا زیور ہیں, وہ فن تحریر ہو یا فن تقریر ہو, ہم بولیں تب بھی اور ہم لکھیں تب بھی, وہ فول پروف اور ایرر فری بن سکتی ہیں اگر ہم کوالٹی کی لسننگ اور کوالٹی کی ریڈنگ سکلز پہ کام کرنا شروع کر لیں, اور اکارڈنگلی ہمارا بول چال کا مسئلہ حل ہو جائے گا اور ہماری فن تحریر جو ہے وہ بالکل فول پروف اور ایرر فری ہو جائے گا. لہٰذا آئیے ان 2 سکلز پہ محنت کریں, اپنی لسننگ سکلز کو بہتر کریں اور اپنی ریڈنگ سکلز کو بہتر کریں, تو پھر آپ کا جو فن تحریر اور فن تقریر ہے اس کے مسائل ختم ہو جائیں گے, اور آپ لکھیں گے تو لوگ پڑھنے والے ہوں گے, آپ بولیں گے تو لوگ آپ کو سننے کے لیے تیار ہوں گے.